आदाब से MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ काजी मुहिउद्दीन। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। 24 घंटों के दौरान शहर में कत्ल की 2 वारदातें पेश आने से इलाका भर में सनसनी। एक मामले में मुलजिम गिरफ्तार, दूसरे मामले की भी तहकीकात का कर दिया गया आगाज। कत्ल खुदकुशी के बढ़ते वाक़यात मौशरे के लिए खतरे की घंटी। शहर में पानी सप्लाई के इंतजाम दुरुस्त करने के मुतालबे पर राष्ट्रवादी औरंगाबाद मशरिक़ की जानिब से निकाला गया घाघर मोर्चा। NCP वर्कर्स के अलावा शहरियान और ख़वातीन भी बड़ी तादाद में हुई मोर्चे में शरीक और खाली मटके फोड़कर म्यूनसिपल इंतजामिया के तय किया गुस्से का इजहार। वाटर सप्लाई इंतजाम दुरुस्त करने के लिए उठाए गए इक़दाम का जायजा लेने म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर ने बुलाई अफसरान की अहम मीटिंग। यौमिया 10 MLD से जायद इजाफी पानी लिफ्ट किए जाने का अफसरान कर रहे हैं दावा, मगर शहर में हालात जूं के तूं। आगे आगे देखिए होता है क्या। और 3 दिन कबल मिली अधजली लाश का मुअम्मा पुलिस ने कर लिया हल और ढूंढ निकाला मुलजिमीन को। इंस्टाग्राम पर दोस्ती करके उसी दोस्त की मदद से अपने शौहर का खून करवाने और सबूत मिटाने वाली मुलजिमा बीवी को उसके साथी समेत रूरल पुलिस ने कर लिया गिरफ्तार। खबरें तफसील से। गुज़िश्ता 24 घंटों में शहर में कत्ल के 2 मामलात मंजर आम पर आए हैं, जिसके सबब इलाके में बेचैनी फैल गई है। पहले मामले में पुलिस मुलजिम को गिरफ्तार कर चुकी है, तो दूसरे मामले की तहकीकात का भी आगाज़ कर दिया गया है। पुलिस ज़राए से मौसूला इत्तला के मुताबिक पहली कत्ल की वारदात गुज़िश्ता रात नेहरू नगर कटकट गेट इलाके में पानी की टांकी के करीब पेश आई, जिसमें मामूली तनाज़े पर मजदूर पेशा 19 साला नौजवान, जिसका नाम फरहान खान निज़ाम खान बताया जा रहा है, किसी तेज़ धार वाले हथियार से नेहरू नगर के 36 साला साकिन साबिर शाह कासिम शाह के पेट पर वार करके उसे ज़ख्मी कर दिया, जिसे इलाज की गर्ज से घाटी दवाखाना शरीक किया गया था, मगर दौरान इलाज उसकी मौत हो गई। ये मामला जिंसी पुलिस स्टेशन में दर्ज किया गया है। वाक़े की इत्तला मिलते ही DCP, ACP और दीगर आला पुलिस अफसरान के अलावा ड्यूटी इंचार्ज API मगरे अपने अमले के साथ जाए वारदात पर पहुंच गए। फॉरेंसिक टीम को भी तलब कर लिया गया और केस की तहकीकात शुरू कर दी गई। इत्तला है कि मुलजिम फरहान खान को गिरफ्तार किया जा चुका है। कत्ल की दूसरी वारदात देवगिरी कॉलेज के उक़बी हिस्से में पेश आई, जिसमें बेरहमी से एक दोशीज़ा का गला चीर दिया गया। दिन दहाड़े एक दोशीज़ा का कत्ल किए जाने के सबब इलाका भर में सरासिमगी फैल गई और शहरियान में खौफ का माहौल है। दोशीज़ा का कत्ल यकतरफ़ा मोहब्बत का शाखसाना बतलाया जा रहा है। इस मामले में मुलजिम दोशीज़ा को तकरीबन 200 फीट तक घसीटता हुआ ले गया और फिर उसका बेरहमी से कत्ल कर दिया। महलूक दोशीज़ा BBA साल अव्वल की तालिबा थी। देवगिरी कॉलेज के करीब ये वारदात अंजाम दी गई। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस अमला वहाँ पहुँचा और क़ानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई। शहर में पानी सप्लाई के नाक़िस इंतज़ामात की मजम्मत में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की जानिब से आज घाघर मोर्चा निकाला गया, जिसमें शहरियान के साथ साथ ख़वातीन भी बड़ी तादाद में शामिल हुई। NCP के शहर सदर ख्वाजा शरफुद्दीन और NCP औरंगाबाद मशरिक़ के शहर सदर विट्ठल राव जाधव ने इल्ज़ाम लगाया कि जायकवाड़ी डैम में पानी का इत्मीनान बख्श ज़ख़ीरा होने के बावजूद शहरियान को पानी के लिए तरसाया जा रहा है, जिसके लिए गुज़िश्ता 25 सालों से इक़्तिदार का मज़ा लूटने वाले भारतीय जनता पार्टी के कायदीन हैं। जबकि कारगुजार शहर सदर का कहना है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ने इस जानिब इंतज़ामिया की तवज्जो दिलाने की गर्ज से कई मरतबा मेमोरेंडम पेश किए, इसके बावजूद शहरियान को इत्मीनान बख्श पानी फराहम करवाने में इंतज़ामिया नाकाम साबित हुआ है। शहर में हो रही पानी की किल्लत, पानी के हुसूल के लिए शहरियान को हो रही परेशानी और सप्लाई सिस्टम की खामियों के सबब 8-8 और 10-10 दिन के वक्फे से हो रही सप्लाई, इन मसाइल को हल करवाने में औरंगाबाद मशरिक़ के MLA अतुल सावे को ज़िम्मेदार बताते हुए NCP के रियासती जनरल सेक्रेटरी मानिकराव शिंदे ने इल्ज़ाम लगाया कि MLA अतुल सावे को शहरियान की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है। वो तो उनके जज्बात से खिलवाड़ करके अपनी सियासत करने में मसरूफ़ हैं। लिहाजा NCP की जानिब से पुंडलिक नगर में मौजूद छत्रपति शिवाजी महाराज के मुजस्समे पर फूल चढ़ाकर घाघर मोर्चे का आगाज़ किया गया, जिसमें शहरियान
اور بالخصوص خواتین بڑی تعداد میں شامل ہوئیں۔ پنڈلک نگر چوک سے ہنومان نگر پانی کی ٹاکی تک یہ مورچہ نکالا گیا اور میونسپل ایڈمنسٹریٹر و انتظامیہ کے خلاف جم کر نعرے بازی کی گئی۔ مورچے میں شامل خواتین نے سڑک پر پانی کے خالی مٹکے پھوڑ کر میونسپل انتظامیہ کے تئیں اپنے غصے کا اظہار کیا۔ ڈپٹی انجینئر پدمے کو ایک میمورنڈم پیش کرتے ہوئے شہر میں جلد پانی سپلائی انتظامات درست کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ اسی طرح یہ بھی مطالبہ کیا گیا کہ جن علاقوں میں آلودہ پانی سپلائی ہو رہا ہے وہاں کی پائپ لائن فوری تبدیل کر کے شہریان کو صاف و شفاف اور جراثیم سے پاک پانی فراہم کروایا جائے۔ اسی طرح جن علاقوں میں اب تک پائپ لائن نہیں ڈالی گئی وہاں پائپ لائن ڈلوائی جائے۔ اس مورچے میں این سی پی کے ریاستی سیکریٹری مانک راؤ شندے، سابق وزیر جے سنگھ راؤ گائیکواڑ، شہر و ضلع صدر خواجہ شرف الدین ملا، کارگزار شہر صدر ابھیشیک دیشمکھ، وٹھل راؤ جادھو، جاوید خان، طیب پٹیل، انکتا ودھاتے، میراج پٹیل، اتول راؤت، سابق کارپوریٹر سنگیتا جادھو، امول جادھو، منجوشا پوار، موتی لال جگتاپ، ویشالی پاٹل، انیسا شیخ، جی کے گاڑیکر، عظمت پٹھان، شیخ نواز اور دیگر پارٹی ورکرز بڑی تعداد میں شامل تھے۔ پانی سپلائی کا گیپ کم کر کے 4 دن کے وقفے سے شہر میں پانی سپلائی کرنے کی کوشش کی جائے، یہ ہدایت میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستی کمار پانڈے نے متعلقہ افسران کو دی۔ ناظرین، عین گرما کے موسم میں شہر میں پانی کی شدید قلت پیدا ہو گئی تھی، جس کے بعد شہر میں پانی پر سیاست گرم ہونے لگی، لہٰذا رابطہ وزیر سبھاش دیسائی کی ہدایت پر میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستی کمار پانڈے بذات خود میدان میں اتر گئے اور شہر میں واٹر سپلائی سسٹم کی خامیوں کو دور کرنے کے لیے بنائی گئی ٹیم کی کمان خود اپنے ہاتھوں میں لے لی۔ اسی ضمن میں اب تک کیے گئے کاموں کا جائزہ لینے کے لیے انہوں نے متعلقہ افسران کی ایک اہم میٹنگ گزشتہ روز طلب کی۔ اس میٹنگ میں ایڈیشنل میونسپل کمشنر بی بی نیمانے، سٹی انجینئر سکھارام پانجھڑے، ڈی ایم سی اپرنا تھیٹے، سومناتھ جادھو، نندا گائیکواڑ، ایگزیکٹو انجینئر ہیمنت کولہے، ایم جے پی کے ایگزیکٹو انجینئر اجے سنگھ، ایس اے خان، میونسپل کارپوریشن کے ڈپٹی انجینئر دیوی داس پنڈت، کرن دھانڈے، اشوک پدمے، اشوک مورے، جونیئر انجینئر منوج باوسکر، اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کے انجینئرز اور دیگر متعلقہ افسران موجود تھے۔ اس موقع پر ایگزیکٹو انجینئر ہیمنت کولہے اور ایم جے پی کے اجے سنگھ نے میونسپل ایڈمنسٹریٹر کو بتایا کہ جائکواڑی سے نکشتر واڑی تک پانی سپلائی کرنے کے لیے بنائی گئی قدیم اسکیم کے تحت وہاں فلو میٹر بٹھایا گیا ہے۔ پمپنگ کا دورانیہ 18 گھنٹے سے بڑھا کر 24 گھنٹے کر دیا گیا ہے۔ پھارولا فلٹر پلانٹ کے 350 ایچ پی کے پرانے پمپ کی مرمت کر کے اسے دوبارہ سے استعمال کے قابل بنا دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے جائکواڑی سے نکشتر واڑی ایم بی آر پر 122 ایم ایل ڈی کی بجائے اب 128 ایم ایل ڈی پانی لفٹ ہونے لگا ہے اور 6 ایم ایل ڈی اضافی پانی ملنے لگا ہے۔ اسی طرح ہرسول تالاب سے ہرسول فلٹر پلانٹ تک نئی پائپ لائن ڈال کر والو نصب کیا گیا اور دیگر تکنیکی خامیوں کو بھی دور کر دیا گیا، جس کی وجہ سے ہرسول تالاب سے شہر کو 4 ایم ایل ڈی اضافی پانی ملنے لگا ہے۔ یہ اضافی پانی ہرسول جیل کی ٹانکی سے تقسیم کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح نہر امبری کی رکاوٹوں کو دور کرنے کے بعد اب یومیہ 0.06 10 لاکھ لیٹر اضافی پانی کی سپلائی ممکن ہو پائی ہے۔ اسمارٹ سٹی ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے ذمہ داران نے رپورٹنگ کی کہ شہر میں مختلف مقامات پر 85 ٹینکروں کے ذریعے پانی سپلائی کیا جا رہا ہے، جن میں سے 70 ٹینکروں پر جی پی آر ایس سسٹم نصب کیا جا چکا ہے اور ان کی مانیٹرنگ اسمارٹ سٹی آفس کے کمانڈ کنٹرول سینٹر سے کی جا رہی ہے۔ غیر قانونی طریقے سے ٹینکروں میں پانی بھرنے اور پانی کا غلط استعمال روکنے کے لیے ہر ٹینکر پوائنٹ پر سی سی ٹی وی کیمرے نصب کیے جا چکے ہیں، جن کی لائیو مانیٹرنگ اسمارٹ سٹی کے آپریشن کمانڈ سینٹر سے کی جا رہی ہے۔ اسی طرح شہر بھر میں پانی کا غلط استعمال کرنے والے 721 افراد کے خلاف کارروائی کی گئی ہے اور ان سے جرمانہ بھی وصول کیا گیا ہے۔ تمام باتوں کا جائزہ لینے کے بعد میونسپل ایڈمنسٹریٹر نے انہیں مشورہ دیا کہ میٹنگ میں طے شدہ پروگرام کو وقت مقررہ پر سختی سے روبے عمل لایا جائے، جس سے مزید 6 تا 7 ایم ایل ڈی پانی مل پائے گا۔ انہوں نے ہدایت دی کہ واٹر سپلائی کے گیپ کو کم کر کے 4 دن کے وقفے سے پانی سپلائی کی کوشش کی جائے۔ ریسرچ اسکالرز تحقیق کے معیار کو مزید اونچا کرنے کے لیے کوششیں کریں، یہ مشورہ
डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी के कारगुजार वाइस चांसलर डॉक्टर श्याम शिरसाट ने दिया। औरंगाबाद की डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी में मुख्तलिफ शोबाजात में तहकीक की रवायत रही है और इस रोशन रवायत को मज़ीद इस्तेहकाम अता करने के मकसद से तहकीक के तलबा अपने मौज़ूआती मेयार को मज़ीद रफ़ात व बुलंदी तक पहुँचाने के लिए सरगर्म हो जाएँ। इस तरह का इजहार ख्याल डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर श्याम शिरसाट ने किया है। शिरसाट यूनिवर्सिटी में मुनक़िदा शोबे हिंदी व बैंक ऑफ बड़ौदा के मुश्तरका मज़ाकरे से मुखातिब थे। इस मज़ाकरे के मौके पर इम्तियाज़ी तलबा में इनामात की तक़सीम भी अमल में आई, जबकि इस तक़रीब में बैंक ऑफ बड़ौदा के जयंत जोशी, माई FM के रेडियो जॉकी डॉक्टर प्रेषित रुद्रवार, बड़ौदा बैंक के राजभाषा मैनेजर अजीत सिंह, विभाग प्रमुख डॉक्टर भारती गोरे खुसूसी तौर पर स्टेज पर मौजूद थे, जबकि प्रोग्राम की सदारत सुधाकर शेंडगे ने की। डॉक्टर अंबेडकर लॉ कॉलेज की जानिब से एक रोज़ा बैनुल अक़वामी ऑनलाइन मुज़ाकरा मुनक़्क़द किए जाने की इत्तला कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर हिरोड़े ने दी है। ये ऑनलाइन मुज़ाकरा मज़कूरा कॉलेज नागसेन इलाक़ा औरंगाबाद की जानिब से मुनाक़िद हुआ, जिसकी सदारत डॉक्टर रामरत्न धुमाल, प्रोफेसर श्री किशन मोरे और डॉक्टर नंदिता पाटिल ने की। इस मौके पर कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर प्रमोद हिरोड़े भी प्रोग्राम में शरीक थे। डॉक्टर अंबेडकर के आज़ादी से मुताल्लिक़ अफ़कार, कंप्यूटर के दौर में ख़ानगी ज़िंदगी के हुकूक़ और शख्सी आज़ादी, सोशल मीडिया और इजहार राय की आज़ादी इस ऑनलाइन मुज़ाकरे के मौज़ूआत थे। मुज़ाकरे के लिए कॉलेज की जानिब से एडवोकेट प्रतिभा चौथमल ने शिरकत दर्ज करवाई, जबकि 100 से ज़ायद तलबा व तालिबात, प्रोफेसर्स व असातिज़ा और क़ानून के माहिरीन ने मुल्क भर व बैरून मुल्क से इस ऑनलाइन मुज़ाकरे में शिरकत की। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के क्लास 4 मुलाजमीन के प्रमोशंस फौरी किए जाएँ, ये मतालबा बहुजन कामगार महासंघ के ज़िम्मेदारान ने म्यूनिसिपल इंतज़ामिया से किया है। इस ज़िमन में मज़ीद मालूमात तंजीम के ओहदेदार कैलाश जाधव ने दी है। सर्वप्रथम मी संघटनेच्या वतीने माननीय प्रशासक महोदयाचे अधिकाऱ्याच्या पदोन्नत्याग केल्याबद्दल मी त्यांचं अभिनंदन करतो, परंतु वर्ग 3 व वर्ग 4च्या ह्यासुद्धा बऱ्याच वर्षापासून पदोन्नत्या ह्या प्रलंबित आहेत। माननीय प्रशासक साहेबांना आम्ही संघटनेच्या मार्फत विनंती करतो की त्यांचंही येत्या 2 ते 3 दिवसामध्ये त्यांचे पदोन्नत्या त्यांना देऊन त्यांचंही मनोबल उंच करावं अशी माननीय प्रशासक साहेबांना आम्ही विनंती करतो। नसता लोकशाही मार्गाने आंदोलने, धरणे, उपोषण अशा संघटनेच्या वतीनं करण्यात येईल। माझं नाव कैलाश जाधव, सचिव बहुजन कामगार शक्ति महासंघ, महानगर पालिका औरंगाबाद। एडवोकेट नवाब पटेल की जानिब से गुज़िश्ता रोज़ चैरिटी कमिश्नर ऑफिस में ईद मिलन प्रोग्राम मुनक़िद किया गया, जहां मेहमानों की शीर खुरमे से ज़ियाफ़त की गई और कौमी यकजहती का पैगाम दिया गया। जॉइंट चैरिटी कमिश्नर बियानी की सदारत में मुनक़िदा इस तक़रीब में डिप्टी चैरिटी कमिश्नर श्रीनिवास मैडम, असिस्टेंट चैरिटी कमिश्नर्स मिस्टर वाकोड़े और मिस्टर पवार के अलावा एडवोकेट खोत, एडवोकेट मिश्रा, एडवोकेट सज्जाद पटेल, एडवोकेट बापू, एडवोकेट सोनोने, एडवोकेट दीपाली राव, एडवोकेट अहमद ख़ान और एडवोकेट शेख मोइन मेहमानाने खुसूसी के बतौर शरीक थे। एडवोकेट नवाब पटेल ने ईद मिलन तक़रीब के अग़राज़ व मक़ासिद से हाज़रीन को वाकिफ़ करवाया। इसी तरह ये बतलाया कि ईद उल फ़ित्र दरअसल मुक़द्दस माह रमज़ान के इख्तिताम पर शुक्राने के बतौर मनाई जाती है। उन्होंने कहा कि मज़हब इस्लाम अमन व भाईचारे का पैगाम देता है। इसके बाद मेहमानों और दीगर हाज़रीन की शीर खुरमे और सेवइयों से ज़ियाफ़त की गई। मखतूल आवहाड़ के घर के एक फ़र्द को सरकारी नौकरी देने और दीगर मतालबात की यकसुई के लिए मातंग समाज की जानिब से तुलजापुर तहसील ऑफिस पर मोर्चा निकाला गया। मुजाहिरीन के मतालबात में अ, ब, क, ड के मुताबिक रिजर्वेशन दिए जाने और औरंगाबाद में रूनमा हुए आवहाड़ कत्ल के मामले में मुतासर ख़ानदान के किसी एक फ़र्द को सरकारी नौकरी देने के अहम मतालबात शामिल थे, जबकि कातिलों को
پھانسی کی سزا دینے کی مانگ بھی کی گئی ہے۔ ماتنگ سماج کا یہ مورچہ گزشتہ بروز جمعہ تلجا پور کے سرکاری گیسٹ ہاؤس سے نکل کر شہر کے چھترپتی شیواجی مہاراج چوک و ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر چوک ہوتا ہوا دفتر تحصیل پہنچا اور مقتول اوہاڑ کے خاندان کو 25 لاکھ کی عبوری امداد و ایک فرد کو نوکری، تعلقے کے مقامات پر عوامی شاعر انا بھاؤ ساٹھے کے مجسمے لگوانے، اوہاڑ کیس کی پیروی کے لیے معروف وکیل اجول نکم کو مقرر کرنے اور مقدمے کے فاسٹ ٹریک کورٹ میں چلانے جیسے کئی مطالبات پر مشتمل میمورنڈم تحصیلدار کو پیش کیا گया. समाजावरती अनेक प्रकारे अन्याय होत आहेत. औरंगाबाद या ठिकाणी मनोज जावडेवरती अन्याय झाला, त्याचा खून करण्यात आला. बीड जिल्ह्यामध्ये शिंदे या शेतकऱ्यांचा एक मजुरांचा त्या ठिकाणी खून करण्यात आला. परवा बीड जिल्ह्यामध्ये एक मातंग समाजाचे प्रशिक्षण घेण्यासाठी जाणारी युती त्याच्यावरती अन्याय केला. मसला खुर्द या ठिकाणी खोटे नाटे गुन्हे IPSचे गुन्हे दाखल करण्यात आले. लोहार या ठिकाणी मातंग समाजाच्या महिलांवरती अन्याय करण्यात आला. अशा राज्यामध्ये अन्याय अत्याचार होत आहेत. तर त्या दृष्टीने या समाजाला न्याय मिळण्यासाठी या समाजावरती जो अन्याय करणारे हरामखोर आहेत यांना लवकरात लवकर फाशी झाली पाहिजे आणि त्या फास्ट कोर्टामध्ये हा दावा चालू केला पाहिजे आणि उज्ज्वल निकम यांची नियुक्ती करून तात्काळ या जे आरोपी आहेत त्यांना फाशी झाली पाहिजे. एवढंच या ठिकाणी मला सांगायचं आहे. ईंधन की बढ़ती कीमतों की मजम्मत में हिंगोली में NCP यूथ की जानिब से सर पर लकड़ी के गठड़ियां लेकर मरकजी हुकूमत के खिलाफ अनोखा एहतजाज किया गया. नाजरीन, जदीद और तरक्की याफ्ता भारत में जहां देही ख़वातीन में उज्ज्वला योजना के नाम पर गैस सिलेंडर तकसीम करते वक्त साहिबान इख्तिदार की तरफ से बड़े बुलंद बांग दावे करते हुए खुद अपनी ही पीठ थपथपाई गई थी, ताहम अब जबकि ईंधन की आसमान छूती कीमतों ने क्या अमीर क्या गरीब सभी की ईंधन की क़ुव्वत ख़रीद को तकरीबन ख़त्म करके रख दिया है और तमाम को एक ही सफ़ में ला खड़ा किया है, और ऐसे लगता है कि अच्छे दिन के ख्वाबों के दरमियान ही फिर वही पुराने दिन लौट आए हैं जब देही ख़वातीन और मर्द जलतन के लिए जंगल से लकड़ियों की गठरियाँ अपने सरों पर ढोकर लाते थे और चूल्हे पर रसोई पकती थी, और घर की ख़वातीन वो बड़ी बूढ़ियाँ धुएं और आग की तपिश से वक्त से पहले ही शायद अंधी हो जाया करती थीं. और अब तो ये महंगाई जैसे गरीबों से उनके जीने का हक़ ही छीन लेने के दर पे दिखाई दे रही है, और इस सारी सूरत हाल पर मरकज़ की सरकार महज तमाशाई बनी बैठी दिखाई दे रही है. इस तरह के इल्ज़ामात आयद करते हुए इस महंगाई के ख़िलाफ़ जहां मुल्क भर के आवाम बेचैन हैं, हिंगोली में भी राष्ट्रवादी की यूथ कांग्रेस की जानिब से सरों पर लकड़ी की गठरियां लेकर एहतजाज करते हुए नारे लगाए गए कि अच्छे दिन तो आने से रहे, अब पुराने दिन ही लौटा दो. इस आंदोलन में ज़िला सदर बालाजी घुगे, NCP के ज़िला सदर दिलीप चौहान, तालुका सदर माधव कोरडे और दीगर ओहदेदारान व कारकुनान बड़ी तादाद में शरीक थे. आज केंद्र सरकारने ज्या घोषणा मोदीजींनी दिल्या होत्या 2014 मध्ये की अच्छे दिन आने वाले हैं, परंतु अच्छे दिनच्या ऐवजी पुराने दिन वापस आ गए असं म्हणायला काही हरकत नाही. कारण जे गॅसचे भाव आहेत ते 300 रुपयावरून सरळ 1000 रुपयावर नेण्याचं काम या केंद्र सरकारने या ठिकाणी केलेलं आहे. आणि म्हणूनच की काय या ठिकाणी परत चुलीवर स्वयंपाक करण्याची वेळ आज सर्वसामान्य शेतकरी कुटुंबाला या ठिकाणी वापस येते आहे. म्हणून आम्ही या केंद्र सरकारचा राष्ट्रवादी युवक काँग्रेसच्या वतीने धिक्कार करतो आणि या ठिकाणी निषेध करतो. येणाऱ्या काळात जर लवकरात लवकर हे सर्व भाव जर कमी नाही झाले तर यापेक्षा सुद्धा तीव्र आंदोलन आम्ही या ठिकाणी राष्ट्रवादी युवक काँग्रेसच्या माध्यमातून करणार आहोत. मौलाना आज़ाद कॉलेज कैंपस में जॉब फेयर मुनक़िद किया गया, जिसमें 300 उम्मीदवारों ने इंटरव्यूज़ दिए. ये जॉब ड्राइव मौलाना आज़ाद कॉलेज और एसोसिएशन ऑफ मुस्लिम प्रोफेशनल के मुश्तरका एहतमाम से मुनक़िद हुआ. जॉब फेयर का इफ्तिताह ज़िला वोकेशनल एजुकेशन ऑफिसर गणेश धंधे के हाथों अमल में आया. प्रोग्राम की सदारत प्रिंसिपल मजहर अहमद फारूकी ने की. जॉब फेयर की तफसीलात बतलाते हुए डॉक्टर आरिफ पठान, प्लेसमेंट ऑफिसर मौलाना आज़ाद कॉलेज ने बतलाया कि जॉब फेयर के लिए 625 से ज़ायद इंदराज मौसूल हुए थे, जिसमें से 300 उम्मीदवार इंटरव्यू के लिए मौजूद थे. कैंपस ड्राइव में 12 नामवर कंपनियों और उनके नुमाइंदे शामिल थे. इस मौके पर इंजीनियरिंग, IT, केमिकल, सिक्योरिटी, धूत ट्रांसमिशन वगैरह मौजूद थे और उन लोगों ने
اہل امیدواروں کو منتخب کیا۔ اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں کالج کے اساتذہ شیخ مختار، سمرین فاطمہ، عبدالاحد، عبدالہادی، مصدق، ذیشان نقشبندی اور نواز بیگ نے انتھک محنت کی۔ پاچوڑ پولیس اسٹیشن کی حدود میں 3 روز قبل پیش آئی قتل کی واردات کا پولیس نے معمہ حل کر لیا۔ پاچوڑ پولیس اور کرائم برانچ عملے نے ملزمین کو گرفتار کر لیا۔ واضح رہے کہ 3 روز قبل پاچوڑ پولیس اسٹیشن کی حدود میں تھیرگاؤں روڈ پر ہرشی گاؤں میں سڑک کے کنارے ایک ادجلی لاش پائی گئی تھی، جس کا قتل کر کے اس کی شناخت مٹانے کے لیے اسے جلانے کی کوشش کی گئی تھی۔ پولیس نے مستعدی دکھاتے ہوئے مہلوک کی شناخت کی اور پھر ملزمین کا بھی پتہ لگا کر انہیں گرفتار کر لیا۔ مقامی انسداد جرائم شاخ اور پاچوڑ پولیس نے تفتیش و تحقیقات کے ذریعے ملزمین کا پتہ لگایا اور ناگپور و ایوت محل سے 3 ملزمین کو تحویل میں لے کر پاچوڑ پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ اس واردات میں مہلوک کا نام راجندر رام بہو جادھو ساکن شیگاؤں احمد نگر ہے اور اس کی دوسری بیوی سریکھا جادھو نے 1.5 برس پہلے انسٹاگرام پر شناسائی کے بعد ضلع ایوت محل کے ایک عاشق آشیش وجے اور اس کے ساتھی کی مدد سے ان دونوں کو اپنے شوہر سے اذیت رسانی کیے جانے کے حوالے سے انہیں بہکایا اور ان کی ہمدردی حاصل کی اور وجے اور اس کے دوست کی مدد سے اپنے شوہر کا قتل کر کے مقتول کی پہچان مٹا دینے کی غرض سے لاش ہرشی کے جنگل میں لے جا کر جلا دینے کی کوشش کی تھی۔ پولیس نے ان ملزمین کو گرفتار کر کے پیٹھن کی عدالت میں پیش کیا۔ مزید جانچ پولیس سپرنٹنڈنٹ منیش کلوانیا، ایڈیشنل سپرنٹنڈنٹ ڈاکٹر پون بنسوڑ اور SDPO پیٹھن وشال نیہول کی رہنمائی میں پولیس کا متعلقہ عملہ کر رہا ہے۔ दिनांक 18/5/22 रोजी सकाळी 8:30 वाजताच्या दरम्यान काही जणांचा फोन आला की तिरगाव शहरामध्ये एक अर्धजळीत अशी डेड बॉडी पडलेली आहे। त्यावरून आम्ही आमच्या स्टाफसह नियम अधिकाऱ्यांसह आम्ही सदरच्या घटनास्थळावर त्यावेळेस गेलो होतो। आम्हाला त्या ठिकाणी एक अर्धजळलेली बॉडी मिळून आली होती। त्या ठिकाणी एक पाण्याची बॉटल अर्धजळलेली तसेच एक कॅरी बॅग की त्याच्यावरती नाव एका साडी सेंटरचं आणि शेवगावचं होतं। त्याच्यावरून सदरची बॉडी ही शेवगाव किंवा पाथर्डी या भागातली असावी असा संशय निर्माण झाला। त्या दरम्यान सदरचे बाब माननीय पोलीस अधीक्षक श्री मनीष कानोलिया साहेब, माननीय अपर पोलीस अधीक्षक साहेब, माननीय DYSP साहेब तसेच आमचे स्थानिक गुन्हे शाखेचे पोलीस निरीक्षक श्री रेंगे साहेब यांना सदरची बाब कळवली। माननीय रेंगे साहेब यांनी तात्काळ घटनास्थळी आले, त्यांनी घटनास्थळाची पाहणी केली। तसेच आम्हाला गुन्ह्याच्या अनुषंगाने मार्गदर्शन करून सरांनी 2 ते 3 पथके तयार करून विविध ठिकाणी पाठवले। त्यावरून शेवगाववरून आम्हाला बरेच काही माहिती प्राप्त झाली। त्यानंतर संध्याकाळी शोधपत्रिका तयार करण्यात आली। शोधपत्रिकेच्या आधारावर दुसऱ्या दिवशी आम्हाला तो मयत हा शेवगावमधील असावा असे समजले। त्यावरून तो बॉडी डिटेक्ट झाल्यामुळे सदरचा गुन्हा हा त्यांच्याच पत्नीने केल्याचे निष्पन्न झाला आणि त्यावरून माननीय पोलीस निरीक्षक श्री रेंगे साहेब यांच्या मार्गदर्शनाखाली एक SPचं पथक औरंगाबाद आणण्यात आम्ही नागपूर इथे पाठवण्यात आलं आणि रात्री 3 वाजता SPचं पथक पुलिस स्टेशनला आरोपीला घेऊन आलेलं आहे। आरोपीला अटक करण्यात आलेली आहे। धुलिया शोलापुर कौमी शाहराह पर पाचोड़ बाईपास से करीब मजदूरों को ले जा रहा एक पिकअप वैन उलट गया, जिसमें 15 अफराद शदीद तौर पर जख्मी हुए हैं, जबकि एक शख्स की मौत हो गई। ये हादसा इस शाहराह पर होटल हाईवे लाइन के करीब पेश आया। महिंद्रा पिकअप गाड़ी में सवार ये मजदूर ताल्लुका मंजले गांव जिला बीड़ के मोगरा गांव के गन्ने के गुड़हाल कारखाने से अपने गांव की जानिब जा रहे थे। दौरान सफ़र ताल्लुका पैठन के ताल्लुक़े पाचोड़ बाईपास पर मज़कूरा मकाम पर ड्राइवर के गाड़ी पर तवाज़ुन खो देने के सबब यह हादसा पेश आया। गाड़ी बेकाबू होकर रास्ते पर उलटती हुई बाजू जा गिरी, जिसमें एक शख्स हिलाक और 15 मजदूर जख्मी हो गए। हादसा सनीचर 21 मई की सुबह 9 बजे रुनुमा हुआ। हादसे की इत्तला मिलते ही अतराफ़ के देही साकिनान राहत रसानी के लिए दौड़े और टोल प्लाज़ा 10-330 की एक और दीगर एक एम्बुलेंस के ज़रिए ज़ख्मियों को पाचोड़ के देही अस्पताल भिजवाया गया, जहां से 4 मज़दूरों की हालत संगीन होने के सबब उन्हें औरंगाबाद के अस्पताल भिजवा दिया गया। ज़ख्मियों में कई कमसिन बच्चे, एक हामिला और दीगर ख़वातीन के शामिल होने की इत्तला है।
تعلقہ پھلمری کے واہ گاؤں میں ایک تقریب میں شرکت کی غرض سے آئی ایک خاتون کی 2 افراد نے عزت لوٹ لی۔ یہ معاملہ پولیس نے درج کر لیا اور متاثرہ خاتون کی نشاندہی پر ملزمین کو گرفتار کر لیا۔ ناظرین، شہروں اور ریاست میں ان دنوں خواتین سے زیادتیوں اور عصمت ریزی کے واقعات کا گھن اب دیہی علاقوں میں بھی لگنے لگا ہے اور خواتین کے استحکام و برابری کی دعوے داریوں کے بیچ ہی صنف نازک کے تحفظ پر سوالیہ نشان بھی لگنے لگے ہیں۔ تعلقہ پھلمری کے بڑود بازار پولیس تھانہ حدود میں اپنی بہن کے گھر جاگرن گودھڑ کی تقریب میں شرکت کے لیے آئی ایک 45 سالہ خاتون کو جب وہ اس تقریب کے لیے آئی اور رات 11 بجے کے قریب روڈ پر کھڑی موبائل فون پر بات کر رہی تھی کہ اسی دوران 2 افراد موٹر سائیکل پر آ کر اس کے قریب رکے اور اسے اپنے ساتھ گاڑی پر بیٹھنے کو کہا۔ خاتون کے انکار کرنے پر انہوں نے زبردستی اسے گاڑی پر بٹھا لیا اور دبوچ کر کپاس کے ایک کھیت میں لے جا کر خاتون کا منہ داب کر دونوں نے باری باری اس کی عصمت کو تار تار کیا۔ اس واقعے کے بعد خاتون بہت زیادہ حواس باختہ ہو گئی تھی اور اس کی دماغی و جسمانی حالت بھی خراب تھی، تاہم پھر بھی اس نے 20 مئی کو بڑود بازار پولیس تھانہ جا کر اپنی بپتا سنائی تو پولیس نے اس سے دونوں بدبخت ملزمین کے حلیے پوچھے اور اسی بنیاد پر پولیس ملازمین الیاس شیخ و نیورتی مدنے نے واہ گاؤں میں ملزمین کو تلاش کیا اور 22 سالہ رامیشور جادھو اور 23 سالہ محسن شیخ کو اندرون 24 گھنٹے تحویل میں لے کر پولیس تھانہ لا کر ان سے تفتیش کی تو دونوں نے اقبال جرم کر لیا۔ پولیس نے انہیں گرفتار کر کے معاملہ درج کر لیا ہے، جبکہ مزید جانچ معاون انسپکٹر آرتھی جادھو کی نگرانی میں پنک اسکواڈ کی انسپکٹر کمبھار میڈم کر رہی ہیں۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔ 24 گھنٹوں کے دوران شہر میں قتل کی 2 وارداتیں پیش آنے سے علاقہ بھر میں سنسنی۔ ایک معاملے میں ملزم گرفتار، دوسرے معاملے کی بھی تحقیقات کا کر دیا گیا آغاز۔ قتل و خودکشی کے بڑھتے واقعات معاشرے کے لیے خطرے کی گھنٹی۔ شہر میں پانی سپلائی کے انتظامات درست کرنے کے مطالبے پر راشٹروادی اورنگ آباد مشرق کی جانب سے نکالا گیا گھاگھر مورچہ۔ NCP ورکرز کے علاوہ شہریان اور خواتین بھی بڑی تعداد میں ہوئی مورچے میں شریک اور خالی مٹکے پھوڑ کر میونسپل انتظامیہ کے تئیں کیا غصے کا اظہار۔ واٹر سپلائی انتظامات درست کرنے کے لیے اٹھائے گئے اقدامات کا جائزہ لینے میونسپل ایڈمنسٹریٹر نے بلائی افسران کی اہم میٹنگ۔ یومیہ 10 MLD سے زائد اضافی پانی لفٹ کیے جانے کا افسران کر رہے ہیں دعویٰ، مگر شہر میں حالات جوں کے توں۔ آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ اور 3 دن قبل ملی ادھجلی لاش کا معمہ پولیس نے کر لیا حل اور ڈھونڈ نکالا ملزمین کو۔ انسٹاگرام پر دوستی کر کے اسی دوست کی مدد سے اپنے شوہر کا خون کروانے اور ثبوت مٹانے والی ملزمہ بیوی کو اس کے ساتھی سمیت رورل پولیس نے کر لیا گرفتار۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔